बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक मर्तबा हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह अजमेर में क़याम पज़ीर थे। आप रहमतुल्लाह अलैह को क़याम होते हुए कुछ वक्त गुज़रा था कि उनकी करामतों से लोग अच्छी तरह वाबस्ता हो गए और कुछ लोग आप रहमतुल्लाह अलैह को मानने भी लगे थे। आप राजस्थान के किसी जगह से गुज़र रहे थे। उस दौर में कोई सूरज की पूजा किया करता था और कुछ लोग तरह तरह की चीज़ों की पूजा किया करते थे। अचानक आप रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों की नज़र एक गाय पर पड़ी जो पत्थर की बनी हुई थी। देखने में बड़ी खूबसूरत थी। लोग उसकी पूजा किया करते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों के दिल में ये ख्याल आया कि ये गाय इतनी खूबसूरत है तो क्यों न इसका दूध हमें मिल जाता। काश ऐसा होता, ये गाय दूध देने लग जाती और हमें इसका दूध मिल जाता। और ये ख्याल करते हुए उन्होंने सोचा कि हम तो शहनशाही हिंद अताए रसूल हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के साथ हैं। तो उन मुरीदों ने मिलकर हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ से अपनी ख्वाहिश अर्ज़ की कि हुजूर, हम चाहते हैं कि इस गाय का दूध हमें मिल जाए। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह अपने मुरीदों की ये ख्वाहिश सुनकर मुस्कुराए और फरमाया, ठीक है चलो। जैसे ही ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह और उनके मुरीद पत्थर की गाय के पास गए तो उस गांव के लोग वहां जमा हो गए और कहने लगे कि आप लोग ये क्या कर रहे हैं? हम इनकी पूजा करते हैं, आप लोग दूर हट जाइए। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हम यहाँ कुछ करने नहीं आए हैं, बस इन लोगों की ख्वाहिश है कि इस गाय का दूध पी ले। उस गांव के लोग हंसने लगे और कहने लगे कि बाबा, ऐसा भी होता है कि पत्थर की गाय दूध दे, ये गाय तो पत्थर से बनी हुई है। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुराने लगे और कहने लगे, हाँ बिल्कुल, ये गाय दूध भी देने लगेगी और ये लोग उसको पिएंगे भी। उन लोगों ने हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह से कहा, बाबा, ये पत्थर की बनी हुई है, ये गाय दूध नहीं दे सकती। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जाओ, तुम अपने अपने घरों से बर्तन लेकर आओ ताकि इस गाय का दूध ले जा सको। वो लोग अपने अपने घर जाकर बर्तन ले आए और कहने लगे कि आज हम भी देखेंगे कि ये बाबा आखिर क्या चाहते हैं। जब सब लोग अपने बड़े बड़े बर्तन लेकर हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुए तो ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने गाय के कान के पास जाकर बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ी और बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद उसके थनों को हाथ लगाया। जैसे ही आप रहमतुल्लाह अलैह का हाथ मुबारक उस गाय के थनों को लगा तो चारों थनों से दूध बहने लगा। सारे गांव वाले हैरानी से देखने लगे कि ये क्या माजरा है, पत्थर की गाय दूध दे रही है। जब लोगों ने देखा कि पत्थर की गाय दूध दे रही है तो उन्होंने अपने सारे बर्तन भर लिए। फिर ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुरीदों से कहा कि जाओ, तुम इसका दूध नोश फरमा लो। लोगों ने जब हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की करामत देखी तो आपके कदम मुबारक पकड़ लिए और उन सब लोगों ने मिलकर कहा, आप तो हमारे देवता हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उन लोगों से फरमाया, मैं कोई देवता नहीं हूँ, मैं एक अल्लाह का बंदा हूँ। अगर तुम मुझसे अक़ीदत रखते हो और तुम मुझे चाहते हो तो मैं जो चाहता हूँ वो तुम कर लो। लोगों ने कहा, आप क्या चाहते हैं? हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तुम सब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ लो। आप रहमतुल्लाह अलैह के इस फरमान के बाद पूरे गांव वालों ने कलमा पढ़ लिया और सब के सब मुसलमान हो गए। एक रोज़ हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह जंगल से गुजरे। वहाँ आपने देखा कि कुछ लोग हैं जो आग की पूजा कर रहे हैं। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने उन लोगों से आग की पूजा के बारे में दरियाफ्त किया तो उन्होंने जवाब दिया कि हम लोग आग को इसलिए पूजते हैं कि दोज़ख में ये आग हमें तकलीफ़ नहीं पहुंचाएगी।
آپ رحمتullah علیہ نے فرمایا کہ دوزخ سے بچنے کا طریقہ یہ نہیں ہے، بلکہ دوزخ کی آگ سے بچنے کے لیے اللہ کی پوجا کرو، پھر یہ آگ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی۔ تم لوگ اتنے دنوں سے آگ کی پوجا کرتے ہو، ذرا اس میں اپنا ہاتھ ڈال کر تو دکھاؤ۔ ان لوگوں نے کہا کہ آگ کا تو کام ہی ہے جلانا، اگر ہم اس میں ہاتھ ڈالیں گے تو ہمارا ہاتھ تو جل جائے گا، لیکن آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی پوجا سے آگ نہیں جلائے گی، تو اس بات کا آپ کے پاس کیا ثبوت ہے؟ حضرت خواجہ غریب نواز رحمتullah علیہ نے فرمایا، دیکھو ہم اللہ کے پوجنے والے ہیں، یہ آگ ہمارے جسم کو تو دور کی بات ہے، ہماری جوتی کو بھی نہیں جلا سکتی۔ یہ فرما کر آپ نے اپنی ایک جوتی آگ میں ڈال دی۔ بہت دیر تک وہ آگ میں رہی، مگر اس پر آگ کا ذرا سا بھی اثر نہ ہوا۔ یہ دیکھ کر سب کے سب مسلمان ہو گئے۔ ایک دن خواجہ معین الدین چشتی رحمتullah علیہ انا ساگر تالاب کے کنارے بیٹھے ہوئے تھے اور انا ساگر تالاب کے پانی کا ملاحظہ فرما رہے تھے اور وہاں کے باغات کے پودوں کو دیکھ کر اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کر رہے تھے اور سیر و تفریح میں مشغول تھے کہ اچانک ایک چرواہا اپنی گایوں کو چراتا ہوا انا ساگر تالاب کے پاس سے گزرا۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمتullah علیہ نے اس چرواہے کو بلایا اور فرمایا، بیٹا بھوک لگی ہے، کسی گائے کا دودھ نکالو اور دودھ پلاؤ۔ وہ چرواہا سمجھا کہ یہ بابا جی مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، تو وہ چرواہا کہنے لگا کہ بابا جی یہ تمام جانور ابھی گایوں کے بچے ہیں، ان میں کوئی بھی اس قابل نہیں کہ میں اس کا دودھ نکال کر آپ کو پلاؤں۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمتullah علیہ نے مسکراتے ہوئے ایک گائے کے بچیا کی طرف اشارہ فرمایا اور فرمایا کہ بھائی میں تو اس بچیا کا دودھ پیوں گا، جا اور اس بچیا کا دودھ دو کر لا۔ وہ ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ بابا جی میں نے عرض کیا ہے کہ یہ تمام بچیاں اس قابل نہیں کہ یہ دودھ دے سکیں۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمتullah علیہ نے فرمایا، میاں تم جاؤ تو صحیح، جا کر برتن لے کر تھنوں پر ہاتھ پھیرو تو صحیح، اگر میرے اللہ نے چاہا تو یہی بچیا جو ابھی دودھ کے قابل نہیں ہے اتنا دودھ دے گی کہ انشاءاللہ ہم دونوں دودھ سے سیراب ہو جائیں گے۔ جب اس چرواہے نے بار بار بابا جی کا اصرار سنا تو حیران ہو کر برتن لے کر اسی گائے کے بچے کے نیچے بابا جی کی تسلی کے لیے جا بیٹھا۔ جب وہ چرواہا اس گائے کے بچے کے نیچے بیٹھا تو تھن سوکھے ہوئے تھے، لیکن جب اس نے اس کے تھنوں کو ہاتھ لگایا تو اللہ کی قدرت سے اور خواجہ غریب نواز رحمتullah علیہ کی نظر پاک کی کرامت سے اس کے تھن دیکھتے ہی دیکھتے دودھ سے بھر گئے۔ اس نے دودھ نکالنا شروع کر دیا۔ ایک برتن دودھ سے بھرا، پھر دوسرا بھرا، پھر تیسرا بھرا، پھر چوتھا برتن دودھ سے بھرا۔ گویا پہلے دودھ کا نام و نشان نہیں تھا اور اب دودھ ختم ہی نہیں ہوتا۔ ادھر سے بچیا نے دودھ دینا شروع کر دیا اور ادھر سے خواجہ معین الدین چشتی رحمتullah علیہ نے دودھ تقسیم کرنا شروع کر دیا۔ لوگوں نے دودھ پیٹ بھر کر پینا شروع کر دیا۔ ایک نے پیا، دوسرے نے پیا، تیسرے نے پیا، حتیٰ کہ 40 آدمیوں نے پیٹ بھر کے اس نہ دودھ دینے والی بچیا کا دودھ پیا، لیکن دودھ پھر بھی ختم نہ ہوا۔ سبحان اللہ۔ جب اس چرواہے نے خواجہ معین الدین چشتی رحمتullah علیہ کی کرامت دیکھی تو کہنے لگا کہ بابا جی آپ کا نام کیا ہے اور آپ کون ہیں؟ آپ رحمتullah علیہ نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ میاں چرواہے میرا نام معین الدین ہے اور میں کملی والے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادنا سا غلام ہوں۔ چرواہے نے جب یہ سنا تو فوراً قدموں میں گر گیا اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔